अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ज़माल इस्लाम इज़्ज़तमंद मुसलमानान अल्लाह रब्ब कायनात अज़्ज़ व जल सर ज़मा प कामिल ईमान खुशहाल का। कम इंसान जे नमाज खोतन द मांजन पस द आराम द पारा खपल कट बिस्तर तोखीजी और दे कल उदकीगी द उदकेदो न वड़ांदे उदस चार अंदामों की नो दे के दा फेदर चौदस चार अंदामों की और पौदस चार अंदाम की दी उद्दिशी और दल मर्ग दश पेरालो मर्ग खुद अर्चा दा पारश्ता और मर्ग दासी और सीधी चागा उद रवान बेदार नास मिलास नगूरी चिकले नेटा बराबर शी बस मर्ग हमला कई इंसान जे पजे बांधे गिरई न पदे उदस चार अंदाम की दा फेदर ची दे कल उद्दिशी पौदस चार अंदाम की और दल मर्ग रालो न मर्ग बेद शहादत वी द शहादत मुकाम और मर्तबा वो तो मिलावीगी और ब्या पदगा उदस चार अंदाम चिद करे दे दे नास्ते उद के दो न उलांदे और दे नास्ते दा वज़ाइफ उकी द उद के दो न उलांदे दा वजीफियों की न अगत बस्तु न अजर और सवाब गोरा मिलावीगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाई यादा वजीफा अवल क्यों का अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूत व अहया अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूत व अहया दायौजल उआया ब्यावर पसी उआया वजअलना नौमकुम सुबाता चाला खूब न वर्जी दादी वही रोजाना वजला वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना नौमकुम सुबाता दादी वो करती वही इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ द नशी गोले तेरे में ज़रूरत ने पैदा की दा से बवल खूब राजी और पाराम बोध की खाद उद के दो नौलान दे कि सोक सलूर करते इन चार मरतबा सूरत फातिहा हुई अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरत फातिहा हुई द 4000 दीनारो द सदक़े अजर और सवाब बहुत मिलावेगी लगे 4000 दीनार चे द खुदे पनुम बांध सदका करी हुई दोन अजर और सवाब बहुत मिलावेगी चे सलूर करता इन चार मरतबा सूरत फातिहा हुई वरपसी बेम नंबर द्रे करती इन 3 मरतबा सूरत इखलास तिलावत की कुल हुवल्लाहु अहद सूरत हुई 3 मरतबा दयो साबित कुरान अजीम मुशान द कुरान अजीम मुशान द ख़त्म सवाब बहुत मिलावेगी लगे पदा वह बांध द कुरान अजीम मुशान ख़त्म को दोन अजर और सवाब बहुत मिलावेगी। द्रेम नंबर और पसी चाच द्रे करता दुरूद इब्राहिमी उलस्तो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन दमाज दुरूद चो तवीलिश दगा दुरूद इब्राहिमी उलस्तो दास श्वाल कदी इंसान ची जन्नत पर बय बांधे वाखिस्त हाँ द जन्नत कीमत अदा कर दोन अजर और सवाब बहुत मिलावेगी। और सलोरम नंबर चे 4 मरतबा इन सलूर करते द्रेम कलीमो हुए सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम।
دیتا درېمه کلمه وي. دا درېمه کلمه چې څلور کرتی وې څلور ځله نو د یو قبول شوی حج ثواب برته ملاویږي. دا څوک فرمای؟ محبوب علیہ السلام فرمای د یو قبول شوی حج ثواب به ملاویږي. اجیان صاحبان چې حج د پارځي سونه مشقت کی، پیسې لګي، خرچي کوي، تکالیف برداشت کوي او هر قسم ان لکاوټ او ستړي او ستومانتیا هر څه پکې شامل ده، او بیا یا نصیب چې حج به قبول کو قبول به نه وي. او زموږ استاد محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې تا ته د څلور کرتو د ویلو د کلمې د درېمې کلمې اجر او ثواب د یو حج قبول شوی ثواب به ته ملاویږي. نو د حضور پاک خبره رښتینی دغه صادق او مصدوق پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم. داغه خبره مبارک رښتیا ده، د یو قبول شوی حج ثواب برته ملاویږي. او پنځم نمبر سوچ یویش کرتی یعنی 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، دا 21 مرتبہ ہوئی. مخکینی درسونو کې تاسو له بسم الله الرحمن الرحیم فضائل اوریدلی دي چې په یو بسم الله الرحمن الرحیم کې 19 حروف دي او په یو حرف باندې 10 نیکې دي. سوچ چې په محبت او په مینه یو بسم الله الرحمن الرحیم وایي، لس کم 200 نیکې به ته په عملنامه کې لیکلی شي. نو چې یو انسان 21 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم وایي نو دغه انسان به د اچانک مرګ نه محفوظ وي. اچانک مرګ به نه ګیری، کلمې ته به جوړیږي. دغه 21 مرتبه د ودو کېدو نه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم دا ویل پکار دی. او ورپسې 3 مرتبه آیات الکرسی وایي. آیات الکرسی ډیر فضیلت او برکت لري. او کرته یویش کرته یو سلویح کرته ویل پکار دی. خو دې کې 3 کرته ښودلی شي چې 3 کرته آیات الکرسی وویلی شي نو د خپل کور خلق او د ګوان خلق سونه ګوانډیان چې دي دونه پورې دا گرد و نوا علاقه به د هر قسم مصیبت نه محفوظ وي په وجه چې د انسان 3 کرته آیات الکرسی ویلې ده. نو د قرآن عظیم الشان په هر صورت کې برکت پروت دی او په هر آیات کې برکت پروت دی او په هر لفظ کې برکت پروت دی. خو انسان د خپل ځان په دې برکتی کی. قرآن عظیم الشان برکتی کتاب دی، رحمتی کتاب دی. الله تبارک و تعالی کلام دی، کلام الله و تویلی شي. نو چې دونه پورې انسان د دې سره محبت او مینه وساتي نو د قرآن عظیم الشان دا محبت او مینه به دا سړی جنت ته داخلوي. نو 3 کرته آیات الکرسی دا به د ودو کېدو نه مخکې وایې. دا کم چند خبره چې ما ستاسو د وړاندې پیش کې دا ډېر د فایدې دي. دا مخکې خپل ځان باندې عملی کا، یعنی خپل ځان په دې باندې مامور کو راوله او بیا یو بل دوست او ورور ته وښایه، کور کې زنانو ته وښایه چې دا په دې باندې پوه شي او دا عمل کوي. او دا هر قسم مصیبت نه د شپې د هر قسم مصیبت نه دې محفوظ وي. که هغه آسماني مصیبت دی او که ځمکي دی، د غل او د غدو د نقصاناتو ډاکوانو نه به دې محفوظ وي په وجه د دې وظیفو کولو چې کومه وظیفه وړاندې پیش شوه او دې طریقې سره دا وویلی شي د هر قسم مصیبت نه به دا انسان محفوظ وي. دونه خیر او برکت په دې کې پروت دی. یو ځل بیا تکرار پیش کومه، 4 کرته یعنی 4 مرتبه سورت فاتحه
द्रे करती यानी 3 मरतबा सूरत इखलास और 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी नमाज दुरूद और 4 मरतबा द्रेम कलिमा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह दा कलिमा 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 3 मरतबा आयातुल कुर्सी। आपको बात की थी और द्रे के दुरूद पाक हुए न नूर बम बेहतर शी योजल दुरूद पाक हुई लस गुनाहों न माफ़ कीगी, लस दरजात बुलंदीगी और लस वाला पामलनामा के सवाब लिख लिखीगी। नको द्रे करते बात की दुरूद उवी देर बेहतर दा वजीफा खपला मामूल उगरदवे और नूर दोस्ताओं द पारे शेर के चाहे उगूरी अब अगी पदे बांधे अमलों की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।